यूके में न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर से आने वाले लाखों अफराद का मुस्तकबिल इस वक्त ख़तरे में है। वो अफराद जो कि अपना मालो दौलत, ज़मीन जायदाद, घर बार सब कुछ दांव पे लगा के इन ख्वाहिशात में यूके आ गए थे कि बस एक दफ़ा यूके पहुंच जाएं तो वहां जाके अपनी सारी ज़िंदगी हम वहीं पे गुजारेंगे। उन लोगों के ये सुहाने ख्वाब इस वक्त अर्थक्वेक की नज़र होने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। परदेसियों की ज़िंदगी में जहाँ पे बहुत सारे सोशल और इमोशनल इश्यूज़ होते हैं जिन्हें कि वक्तन फ़वक्तन मैं आपके साथ शेयर करती आती हूँ कि यहाँ पे यूके में आने वाले पाकिस्तानियों के साथ कौन कौन से टर्मॉइल गुजरते हैं और वो किन किन अप्स एंड डाउन्स का शिकार होते हैं। वहीं पे परदेसियों के सर पे ना हर वक्त एक तलवार लटक रही होती है और वो तलवार होती है कि भी यहाँ पे अब हम यूके तो पहुँच गए हैं, लेकिन अब पहुंचने के बाद यहाँ की नेशनैलिटी हम किस तरह से हासिल करेंगे, क्योंकि आपको पता है कि भी वीज़ा फ़ीस जो हैं वो कम तो है नहीं और हर 2 या 3 या 4 या 5 साल के बाद वीज़ा को रीन्यू करवाना पड़ता है और उसके लिए भारी भरकम फ़ीस अदा करनी होती है। लेकिन इस सब के बावजूद चाहे कितने मर्ज़ी पैसे लग जाएं, जितनी मर्ज़ी इन्वेस्टमेंट हो जाए, परदेस यानी कि मैं यूके के हवाले से इसलिए बात कर रही हूँ कि अभी मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे 8 सितंबर 2025 को यहाँ की पार्लियामेंट में होने वाली एक डिबेट उसकी जो है ना वो कार्रवाई वो मैं शेयर करूँगी और उसका इफ़ेक्ट यहाँ पे यूके में आने वाले इमिग्रेंट्स के ऊपर क्या होने वाला है। तो वो इमिग्रेंट्स जो कि दुनिया के किसी भी मुल्क से यहाँ पे यूके में आए होना, तो उनकी सबसे पहली कोशिश और ख्वाहिश ये होती है कि भी यहाँ पे यूके में रहने के लिए डॉक्यूमेंट सीधे कर लिए जाएं, यहाँ की नेशनैलिटी किसी भी तरीके से हासिल की जाए और इसके लिए वो अपने सर धड़ की भी बाजी लगा देते हैं। तो बड़े ही अफसोस के साथ मुझे ये बात आप लोगों के साथ शेयर करनी पड़ रही है कि वो परदेसी, वो इमिग्रेंट्स जो कि यहाँ पे यूके में आए हैं, न सिर्फ पाकिस्तान से बल्कि दुनिया के किसी भी मुल्क से, और उनकी ये ख्वाहिश थी कि वो यहाँ पे यूके के ही होके रह जाएंगे, यहाँ की नेशनैलिटी हासिल कर लेंगे, यहाँ का पासपोर्ट ले लेंगे। तो जनाब अब यहाँ पे यूके का पासपोर्ट लेना कोई बच्चों का काम नहीं रहा है, कोई इतना आसान टारगेट नहीं रहा है जिसे कि आप ओवरनाइट अचीव कर लेंगे या विद इन ईयर्स जो है वो आप इसको हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। इसके लिए अब आपको अपनी सारी ज़िंदगी यहाँ पे यूके में रहते हुए, मेहनत करते हुए, अपनी हड्डियां गलाते हुए गुजारनी होगी। अभी ये कोई 2-4 रोज़ कबल ही 8 सितंबर 2025 को यूके की पार्लियामेंट में एक बहस जो है ना उसके ऊपर मुबाहिसा हुआ, उसके ऊपर तकरार हुई, उसके ऊपर डायलॉग्स शेयर हुए और उसके ऊपर ये सोचा गया कि अब हमें करना क्या है, कौन सी स्ट्रेटजी हम लोग अपनाएं कि जिसकी वजह से यहाँ पे यूके की नेशनैलिटी लेने का जो रूट है ना उसको थोड़ा सा हम लोग डिफ़िकल्ट कर दें। क्योंकि आपको पता है, ये बात मैं बार बार बताती हूँ कि यहाँ पे यूके में बहुत ही मैसिव क्रैकडाउन चल रहा है और मकसद अंदर से सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि यहाँ पे यूके में आने वाले इमिग्रेंट्स को उनकी तादाद जो है वो कम की जाए, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो यहाँ पे पिछले कुछ सालों में यहाँ पे यूके आ गए हैं। कुछ लोग जो हैं वो यहाँ पे लीगल आए और बहुत ढेर सारे लोग यहाँ पे इलीगल भी आए। इलीगल लोगों के ख़िलाफ़ तो बहुत ही इंतहाई ही बुरे किस्म का ना यहाँ पे क्रैकडाउन चल रहा है। ना कोई कोर्ट की हियरिंग हो रही है, ना ही कोई उनके लिए अपील का उनको कोई हक हासिल है। सीधा उन लोगों को पकड़ते हैं, वो लोग जो कि इलीगल आए हुए हैं, चाहे किसी भी कंट्री से हैं। मैं यहाँ पे पाकिस्तानियों को इसलिए नहीं हाईलाइट कर रही कि ये जो काम अब होने जा रहा है ना, ये ऑल ओवर द वर्ल्ड तमाम दुनिया के ममालिक से आने वाले लोगों को यहाँ से पकड़ पकड़ के निकाला जा रहा है। तो जी इलीगल आने वाले लोगों को तो फौरी तौर पे ये लोग जहाँ पे भी मिल जाए उसे पकड़ते हैं, उसको डिपोर्ट करते हैं। ना वो यहाँ पे कोर्ट की कोई हियरिंग होती है, ना उनको असाइलम अप्लाई करने दिया जाता है और ना ही किसी किस्म की अपील का कोई हक हासिल है। तो जी 2 किस्म की पटिशन्स यहाँ पे फ़ाइल हुई थी। एक वो था कि भी यहाँ पे सीधी सी बात मैं आपको शॉर्ट करके सिंपल वे में समझाऊँ तो वो ये है कि यहाँ पे यूके की नेशनैलिटी हासिल करने से पहले क्या है कि भी आपको यहाँ का आईएलआर लेना होता है, जिसे कि इंडेफिनेट लीव टू रिमेन कहते हैं।
اور اس ILR کے ہونے کے بعد آپ 5 سال یہاں پہ جب UK میں گزار لیتے تھے تو پھر اس کے بعد مختلف قسم کے یہاں پہ ٹیسٹ پاس کرنے پڑتے ہیں، جس میں لائف ان UK ہوتا ہے، نیچرلائزیشن ہوتی ہے، اور پھر اس کے بعد کیا کہ بھی آپ یہاں کے پاسپورٹ یعنی کہ UK کے برٹش پاسپورٹ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، اور پھر یہ کہیں جا کے پاسبل ہوتا ہے کہ آپ کو یہاں پہ برٹن کی نیشنلٹی مل جائے۔ اب یہ روٹ انہوں نے نا اور بھی زیادہ اسٹرکٹ کر دیا ہے، اور مقصد اندر سے صرف اور صرف یہ ہے کہ بھی کوئی بھی بندہ بہت ہی آسانی کے ساتھ یا کسی بھی شارٹ وے میں جا کے کوئی کٹ مطلب مار کے کوئی چور راستہ ڈھونڈ کے یہاں کی نیشنلٹی حاصل نہ کر لے۔ اگر ہم مزید سیدھے الفاظ میں بات کریں تو وہ یہ ہے کہ بھی کوئی بھی بندہ یہاں پہ اب UK کی نیشنلٹی اتنی آسانی سے نہیں لے سکتا ہے۔ تو یہ جو 5 سال کا ILR تھا نا، اس کو اب یہ لوگ سوچ رہے تھے کہ اس کو کنورٹ کر کے 10 سال کے ٹائم پیریڈ میں کنورٹ کر دیا جائے، کیونکہ 10 سال ایک ڈیکیڈ ہوتا ہے، ایک زندگی کا عرصہ ہوتا ہے، اور یہ گزارنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا۔ اب 10 سال ایک بندہ ILR یعنی کہ انڈیفینیٹ لیو ٹو ریمین کے اوپر رہے گا، اور پھر اس کے بعد وہ باقی کے پروسیس کمپلیٹ کر کے تو اپنا یہاں پہ UK کی نیشنلٹی کے لیے اپلائی کرے گا۔ کیونکہ یہاں پہ UK میں لوگ صرف ایک مطلب اسٹڈی ویزا کے اوپر یا ورک پرمٹ کے اوپر ہی نہیں آتے، بلکہ کچھ لوگ جو ہیں وہ ڈیپینڈنٹ بھی ہوتے ہیں، کچھ لوگ یہاں پہ اسکلڈ ورکر ویزا کے اوپر آتے ہیں، ڈفرینٹ قسم کی کیٹیگریز ہیں، اور مقصد اندر سے صرف اور صرف یہ ہے کہ بھی لوگ یہاں پہ آ کے جو پیپر میرجز کروا کے یا مطلب فیک میرجز کروا کے اور یہ جو ڈیپینڈنٹ ویزا کے اوپر جا کے بڑی ہی آسانی کے ساتھ یہاں کی نیشنلٹی لے لیتے تھے، یا کوئی اور چور راستہ استعمال کرتے ہوئے آسانی سے یعنی کہ صرف 5 سال کے عرصے کے اندر اندر اپنی یہاں کی نیشنلٹی کروا لیتے تھے نا، اب اس روٹ کو انہوں نے ڈبل کر دیا ہے۔ اور اب بحث یہ ہے کہ بھی آیا کہ 2020 میں انہوں نے ایک اسکلڈ ورکر ویزا شروع کیا تھا، اور اب ہے جی 2025۔ اب یہ جو لوگ آئے تھے نا 2020 میں یہاں پہ اسکلڈ ورکر ویزا کے اوپر، ان کے ساتھ کہتے ہیں کہ بھی یہ بہت بڑی زیادتی ہو جائے گی، کیونکہ کافی سارے لوگ ایسے بھی ہوں گے جن کے اب صرف چند ایک ماہ ہی رہ جاتے ہوں گے کہ وہ یہ یہاں کے ILR کے لیے اپلائی کر سکیں، اور ہو سکتا ہے کہ بھی ان کی نیشنلٹی کی بھی ٹائم پیریڈ کمپلیٹ ہونے والا ہو۔ اگر اس کو 5 سال سے کنورٹ کر کے 10 سال کے ٹائم پیریڈ میں کر دیا گیا تو ان لوگوں کے ساتھ یہ ایک مطلب ان کے انسانی حقوق کی نا خلاف ورزی ہوگی۔ اب بحث یہ ہے کہ بھی آیا کہ اسکلڈ ورکر ویزا کے لیے اور ہانگ کانگ برٹن جو اوورسیز نیشنلٹی ہے نا اس کے لیے اس رول کو اپلائی کیا جائے یا کہ نہ کیا جائے۔ 2 طرح کی یہاں پہ پٹیشنز فائل ہوئی ہیں کہ آیا کہ اس کو 5 سال ہی رہنے دیا جائے اور اس کو 10 سال میں کنورٹ کر دیا جائے، اور موسٹلی یہاں پہ یہی کوشش ہے کہ اب اس کو 5 سال سے کنورٹ کر کے 10 سال کے ٹائم پیریڈ پہ محیط کر دیا جائے، تاکہ یہاں کی نیشنلٹی لینا کسی کے بھی اختیار میں اور اس کے بس میں اتنی آسانی کے ساتھ نہ رہے۔ اس بارے میں مزید جو اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی کہ یہاں پہ آخرکار فائنل فیصلہ ہوا کیا ہے۔ آپ لوگ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں کہ یہ جو مطلب بحث اس وقت یہاں پہ UK کی پارلیمنٹ میں چھڑی ہوئی ہے کہ بھی وہ ان لوگوں کے ساتھ زیادتی ہو جائے گی یا کہ نہیں ہوگی، اور آیا کہ یہ اسکلڈ ورکر ویزا کے اوپر یہ رول اپلائی کیا جائے یا نہ کیا جائے، اور آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ بھی وہ لوگ جو کہ اپنے کروڑوں روپے لگا کے یہاں پہ UK آتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی ویزا کیٹیگری میں آئیں، تو یہ اگر یہ رول اپلائی ہو جاتا ہے، اس کو 5 سال سے 10 سال میں کنورٹ کر دیا جائے گا، تو کیا یہ ان لوگوں کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی؟ اور یہ بھی یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ وہ لوگ جو کہ پہلے سے یہاں پہ UK میں انٹر ہو چکے ہیں ان کے اوپر یہ رول اپلائی نہ کیا جائے۔ اس بات کے اوپر غور کیا جا رہا ہے، لیکن ابھی یہ کسی ڈیسیژن پہ نہیں پہنچے ہیں، اور وہ لوگ جو کہ ابھی یہاں پہ نئے نئے آئیں گے یا جن کو نیا ویزا دیا جائے گا ان کے اوپر ہی صرف یہ رول اپلائی ہوگا۔ جہاں پہ بھی رہیں اپنی زندگی کو اپنے طریقوں کے مطابق اپنے اصولوں کے مطابق گزاریں اور ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہیں۔ ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں with something new and something very interesting. Until then, اللہ حافظ۔